बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रात ख्वाब में देखा कि अल्लाह के नबी अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ मक्का मुकर्रमा में गए हैं और आपको जो है वो खाना काबा की चाबियाँ दी गई हैं। आपने उम्रे का एहराम बांधा हुआ है और तमाम सहाबा इकराम ने उम्रा किया है। तो ये ख्वाब अल्लाह के नबी अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा इकराम को सुनाया तो सहाबा इकराम ने ये समझा कि इस ख्वाब की ताबीर ये है कि इसी साल हम लोग मक्का मुकर्रमा में जाएंगे और वहाँ जाके उम्रा अदा करेंगे। तो उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम को उम्रे पे जाने के लिए तैयारियां करने का हुक्म इरशाद फरमाया और अल्लाह के नबी अलैहि वसल्लम ने ख़ुद भी उम्रे की तैयारी की और अल्लाह के नबी अलैहि वसल्लम अपने काफ़ी सारे सहाबा इकराम के साथ जो है वो मदीना मुनव्वरा से निकले। और थोड़ा आगे आए तो आप अलैहि वसल्लम के साथ इस सफ़र में हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी मौजूद थीं। अल्लाह के नबी अलैहि वसल्लम ने तलवार ली हुई थी लेकिन वो म्यान के अंदर थी, यानी इसका मतलब ये था कि अल्लाह के नबी अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम लड़ने के लिए नहीं निकल रहे बल्कि उम्रे के लिए निकल रहे हैं। तो प्यारे पैगम्बर अलैहि वसल्लम थोड़ा सा आगे आए तो ज़ुल हुलैफ़ा के मकाम पे पहुँच के अल्लाह के नबी अलैहि वसल्लम ने जो ऊँट थे उनकी कोहान चीरी और हदी को जो क़ुरबानी के जानवर थे उनको किलादे पहना दिए और तमाम सहाबा इकराम ने और अल्लाह के नबी अलैहि वसल्लम ने उम्रे का एहराम बांध लिया। ऊँटों की कोहान चीरने का मतलब ये था और जानवरों को किलादे पहनाने का मतलब ये था कि ये जानवर वो जानवर हैं जिनको मक्का मुकर्रमा में ले जाके जो है वे इनकी उम्रे के दौरान में क़ुरबानी की जाएगी और ये इसलिए मखसूस कर दिए गए हैं। तो उसके बाद अल्लाह के नबी अलैहि वसल्लम ने कबीला बनी मखज़ूम में से एक जासूस को आगे रवाना फरमाया कि आगे जाके देखा जाए कि मुख्तलिफ़ जो कबाइल हैं कुरैश के और दीगर जो कबाइल हैं उनकी क्या सूरत हाल है और वो क्या सोच रहे हैं। तो वो जासूस जब वापस आया तो उसने आके अल्लाह के नबी अलैहि वसल्लम को बताया कि मैं काब बिन लुवई को इस हाल में छोड़ के आ रहा हूँ कि उसने बहुत सारे कबाइल को अहाबीश को इकट्ठा कर रखा है और उसका मकसद ये है कि मुसलमानों को उम्रा करने से रोका जाए और इनको किसी भी हालत में उम्रा करने की इजाज़त ना दी जाए। तो उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा इकराम से मशवरा किया कि मेरे सहाबा, इस बारे में तुम मुझे क्या मशवरा देते हो? क्या हमें ये करना चाहिए कि जो कबाइल हमें रोकना चाहते हैं उनके साथ दो दो हाथ किए जाएं, उनके साथ लड़ाई की जाए, जंग का आगाज़ कर दिया जाए, या तुम मुझे ये मशवरा देते हो कि हम इनका रास्ता जो है वो छोड़ के किसी और रास्ते से मक्का का रुख करें? तो जनाब अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मशवरा दिया कि ए अल्लाह के रसूल, हम मक्का मुकरमा जो जा रहे हैं वो लड़ाई की नीयत से नहीं जा रहे, हम तो वहाँ उम्रा करने के लिए जा रहे हैं। तो हमें इनसे जो है वो इनको इग्नोर करके जो है किसी और रास्ते से मक्का का रुख करना चाहिए। तो उसके बाद जो है अल्लाह के नबी अलैहि वसल्लम ने उनकी राय को पसंद किया और रास्ता बदल के जो है वो आगे बढ़ते रहे। उधर जो मक्का के कुरैश थे उन्होंने अपनी जो मजलिस थी, अपनी मीटिंग थी बड़े सरदारान कुरैश की, वो बुलाई और फ़ैसला चाहा कि हमें जो मुसलमान मक्का मुकर्रमा आ रहे हैं उनके बारे में क्या फ़ैसला करना चाहिए। तो तमाम लोगों की राय ये थी कि हम इनका रास्ता रोकेंगे और इनको उम्रा करने की इजाज़त नहीं देंगे। तो उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और लश्कर ने एक चश्मे पे नुज़ूल फरमाया। तो वो चश्मा, उसमें पानी बहुत थोड़ा था। सहाबा इकराम ने जब उस पानी को पिया तो वो पानी ख़त्म हो गया। तो अल्लाह के नबी अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरे तुरकश में से एक तीर निकालो और उसको जो है इस चश्मे के पानी में रख दो। तो ऐसा ही किया गया। तो उसके बाद उस चश्मे का पानी इतना बढ़ गया कि तमाम सहाबा इकराम ने सैर होकर पानी पिया, लेकिन उसमें से कोई भी कमी वाक़ई नहीं हुई। उसके बाद जो कुरैश थे और दीगर कबाइल थे उनमें से एक आदमी बुदैल बिन वर्क़ा, जो कि जो है उन कबाइल में मुसलमानों के लश्कर के बिल्कुल सामने वाली साइड पे मौजूद थे और बुदैल बिन वर्क़ा उनमें से एक सरदार बनु मखज़ूम में से, वो आता है अल्लाह के नबी अलैहि वसल्लम के पास और बातचीत का आगाज़ करता है। तो अल्लाह के नबी अलैहि वसल्लम उससे कहते हैं कि देखो, हम लोग जो यहाँ आए हैं हम उम्रा की नीयत से आए हैं, हम किसी से लड़ने नहीं आए और इन लड़ाइयों ने कुरैश को और मुसलमानों को थका दिया है। अगर ये चाहते हैं कि मेरे साथ एक मुद्दत तक अहद कर लें तो मैं इस बात पे तैयार हूँ अहद करने के लिए, लेकिन
اگر یہ لوگ چاہتے ہیں کہ ہمارا راستہ روکیں اور ہم سے لڑائی کریں تو میں ان سے ضرور لڑائی کروں گا، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ ان کے درمیان اور میرے درمیان فیصلہ کر دے اور اللہ تعالیٰ میری گردن تن سے جدا کر دے، میں ان کے بارے میں اپنے دین کے معاملے میں ضرور لڑائی کرتا رہوں گا۔ تو بدیل بن ورقہ جب واپس اپنے لوگوں کے پاس گیا تو ان کے جو ذرا ایموشنل لوگ تھے، جذباتی نوجوان تھے، انہوں نے بدیل کی بات سننے سے ہی انکار کر دیا، اور جو سمجھدار لوگ تھے، وائز تھے، انہوں نے بدیل سے کہا کہ بدیل بتاؤ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کہا ہے۔ تو بدیل نے وہ ساری صورتحال جو ہے وہ ان کو بتائی۔ تو اس کے بعد بھی ان کی طرف سے کئی لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ بات چیت کرنے کے لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آتے رہے، اور سب سے آخر میں عروہ بن مسعود ثقفی ان کی طرف سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے آ کے میٹنگ کی، بات چیت کی۔ عروہ بن مسعود جب یہاں پہ آیا تو اس نے صحابہ کرام کا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جو محبت اور پیار اور عقیدت کا تعلق تھا اس سے بڑا امپریس ہوا، اور اس نے جا کے اپنے لوگوں کو کہا کہ وہ تو صحابہ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم سے گرا ہوا جو وضو کا پانی ہے اس کو بھی جو ہے اپنے جسموں پہ مل لیتے ہیں، اس کو بھی نیچے نہیں گرنے دیتے۔ تو اس کے بعد عروہ بن مسعود ثقفی نے اپنے لوگوں سے کہا کہ ہمیں جو ہے ان کے ساتھ کوئی اچھا معاملہ کرنا چاہیے۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو قریش کے ساتھ بات کرنے کے لیے بھیجا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت عثمان سے کہا کہ عثمان تم اس طرح کرو کہ قریش کے پاس جاؤ، انہیں کہو کہ ہم یہاں عمرے کی ادائیگی کے لیے آئے ہیں اور ان کو اسلام کی دعوت دو۔ تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ قریش کے پاس جاتے ہیں اور ان کو جا کے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا پیغام پہنچاتے ہیں۔ قریش مکہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہیں اور حضرت عثمان سے کہتے ہیں کہ اے عثمان آپ عمرہ ادا کر لیجئے، اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں کے ساتھ کیا معاملہ کرنا ہے۔ لیکن حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بغیر عمرہ کرنے سے انکار کر دیا، اور جو قریش تھے، کفار مکہ تھے، وہ مسلمانوں سے متعلق کوئی فیصلہ کرنا چاہتے تھے، اور اسی سلسلے میں انہوں نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے پاس روک لیا کہ عثمان آپ ہمارے پاس رکیے، ہم جب تک جو ہے مسلمانوں کے بارے میں کوئی ڈیسیژن لیتے ہیں۔ تو جب حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ میں کچھ دیر رک گئے تو اس دوران میں مسلمانوں کے لشکر میں یہ افواہ پھیل گئی کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا گیا ہے۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو جب اس بات کا پتہ چلا تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام بہت جو ہے وہ پریشان ہوئے، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کرام سے کہا کہ اے میرے صحابہ تم میرے ہاتھ پر بیعت کرو۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کفار کے ساتھ مارکہ آرائی کے حوالے سے صحابہ کرام سے بیعت لینا شروع کی۔ تو تمام صحابہ کرام فوراً بیعت کے لیے لبکے اور بیعت کا آغاز کر دیا گیا۔ ابو سنان اسدی نے سب سے پہلے بیعت کی، اس کے علاوہ حضرت سلمہ بن اکوع رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 3 دفعہ بیعت کی، شروع میں، درمیان میں اور آخر میں۔ اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ایک ہاتھ کے بارے میں فرمایا کہ یہ ہاتھ عثمان کا ہاتھ ہے اور میں عثمان کی طرف سے بھی بیعت کرتا ہوں۔ اور اس کے بعد جب یہ بیعت ہو گئی تو کچھ ہی دیر کے بعد حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ مکرمہ سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس پہنچے، اور انہوں نے بھی اس بیعت میں حصہ لیا اور اس بیعت میں شریک ہوئے۔ اور جب بیعت لی جا رہی تھی اس وقت جو ایک درخت تھا اس کے نیچے صحابہ کرام اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام موجود تھے، اور درخت کی ٹہنیوں کو ایک صحابی نے اٹھا رکھا تھا، اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دست مبارک کو اٹھا رکھا تھا۔ تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس بیعت کے بارے میں یہ آیت نازل ہوئی۔ لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا